इब्ने अत्ताश किस्त नंबर एक। तीन लंबे तड़ंगे घुड़सवार शहर में दाखिल हुए। इनके अंदाजो अतवार से यही मालूम होता था कि वो सरकारी अहलकार हैं। इनके चेहरे गर्दो गुबार से अटे हुए थे, जैसे वो कोई लंबा सफर करके आए हो। तीनों परदेशियों का रुख वालिये शहर के महल की जानिब था। वो एक सराय के सामने से गुजरने लगे तो इनकी तवज्जो उस नौजवान की जानिब मुबजूल हो गई, जो काफी देर से इन्हें घूर घूर कर देख रहा था। तीनों घुड़सवारों ने नौजवान शख्स की आंखों में अपने लिए नफरत के जज्बात महसूस किए। वो इस सूरत हाल पर गड़बड़ा गए और एक दूसरे की जानिब देख कर आंखों ही आंखों में तबसरा करने लगे। वो नौजवान के नजदीक पहुंचे लेकिन रुके बगैर आगे निकलते चले गए। ये बामियान था, सल्तनत सलजूक का एक बारौनक शहर, जिसके गली कूचे और बाजार कदीम दौर की याद ताजा करते थे। तीनों नौजवान गालिबन पहली मर्तबा यहां वारिद हुए थे। यही वजह थी कि वो हैरत ज़दा नजरों के साथ एक एक चीज का मुशाहिदा कर रहे थे। ये सुबह का वक्त था और शहर के गली कूचे नए आने वाले मुसाफिरों की राह में आंखें बिछाए रोजे रोशन के मुंतजिर थे। लोग अपने अपने कारोबारी जिंदगी से निमटने के लिए घरों से बाहर आ रहे थे। रात का सन्नाटा सुबह की चहकार में बदल चुका था। बामियान की शाहराहें सूरज की किरणों के साथ बगलगीर होने के लिए बेताब थी। अब बामियान में जिंदगी की जुए रवा फिर से बहने लगी थी। एक शहराह का मोड़ मोड़ते ही अचानक तीनों नौजवानों को अपने घोड़ों की बागे खींचनी पड़ी। इनके सामने एक अजीब मंजर था। एक उम्रसिदा शख्स सड़क के बीचों बीच खड़ा बा आवाज़े बुलंद तकरीर कर रहा था। सड़क बिल्कुल वीरान और खामोश थी, लेकिन बूढ़े शख्स की पुरजलाल आवाज दरो दीवार को हिलाए दे रही थी। इसके सामने तकरीर सुनने के लिए एक भी शख्स मौजूद नहीं था, लेकिन वो अपनी धुन में मगन मुसलसल बोले जा रहा था। तीनों घुड़सवार इसके नजदीक पहुंचकर रुक गए और इसकी तकरीर सुनने लगे। वो हैरान थे कि इस तरह पुरजलाल अंदाज में तकरीर करने वाला उम्र रसीदा शख्स शक्ल से कोई दीवाना भी मालूम ना होता था। इसके दाएं शाने पर सुर्ख रोमाल, सर पर स्याह पगड़ी और बदन पर सफेद खद्दर का साफ सुथरा लिबास इसकी शख्सियत का तर्जुमान था। इसने अपने एक हाथ में एक लंबा असा थाम रखा था, जिसे वो अपनी तकरीर के दौरान बार बार जमीन पर मारता और पुरजोश अंदाज में गरजने लगता था। तीनों घुड़सवारों ने इस अजीबोगरीब बूढ़े की तकरीर पर गौर करना शुरू कर दिया। वो उम्मते मुस्लिमा को इसकी नाअहलियों पर बुरी तरह डांट रहा था, लेकिन कोई शख्स भी इस जानी मुतवज्जो नहीं था। लोग इसके इर्द गिर्द से यूं गुजरते जा रहे थे गोया सबके सब बहरे हों। गालिबन सब इसे दीवाना समझते थे। कुछ ही देर में तीनों घुड़सवार भी इसे दीवाना समझने लगे। बूढ़े शख्स के मुंह से झाग उड़ रही थी और इसका बदन शिद्दत जज्बात से किसी खजार सीधा पत्ते की तरह लर्ज रहा था। तीनों लंबे तड़ंगे घुड़सवारों ने एक दूसरे की जानिब मुस्कुराकर देखा और आगे बढ़ने के लिए अपने घोड़ों को एड़ लगा दी। लेकिन अभी वो हरकत में आए ही थे कि ठिठक कर रुक गए। बूढ़े शख्स ने अपना लंबा असा इनके सामने फैलाकर इनका रास्ता रोक दिया था। खबरदार, आगे ना बढ़ना वरना काट दिए जाओगे। तुम जिस मकसद को दिल में लेकर यहाँ वारिद हुए हो वो कभी पूरा ना होगा। मरने वाले मरेंगे, कोई ना बचेगा। चले जाओ, वापिस चले जाओ।
चले जाओ, वापिस चले जाओ। तीनों अजनबी हक्का बक्का खड़े इस बूढ़े मुकर्रर की बातें सुन रहे थे और दिल में हैरान थे कि वो उम्र रसीदा शख्स कोई दीवाना नहीं बल्कि यकीनन कोई पहुंचा हुआ बुजुर्ग है जो इनके दिलों का हाल तक जान गया। इनकी आंखें मारे हैरत को उबल पड़ी थी और वो बेहद इस्तराब के साथ एक दूसरे की जानिब देखने लगे। करीब से गुजरते हुए एक शख्स ने अजनबियों को यूं परेशान देखा तो कहकहा मारकर हंस दिया और फिर कहने लगा, भाई साहिब ये दीवाना है, हर रोज अलग सुबह खाली बाजारों में अपना जोशे खिताबत आजमाता रहता है, आप लोग इसकी बातों से परेशान ना हो, पूरा बामियान इसे जानता है, ये शातिम तिमार है, पहले खजूरें बेचता था इसलिए सब इसे तिमार कहने लगे, अब सठिया गया है, अजनबियों के साथ हमेशा इसी तरह पेश आता है। राहगीर की बात सुनकर तीनों घुड़सवारों की हैरत जाती रही और वो वहां मजीद रुकने की बजाय आगे बढ़ गए। बामियान एक कदीमी शहर था जिसकी असल शोहरत का बाइस बुद्ध मत के वो आसार थे जो शहर से बाहर सरसब्जो शादाब वादी में अपनी अजमत रफ्ता की कहानी सुना रहे थे। यहाँ की ज्यादातर आबादी मुसलमान थी लेकिन शहर से बाहर कच्ची बस्तियों में अभी तक बाज गैर मुस्लिम खानदान आबाद थे जिनका ताल्लुक अपने कदीमी मजहब बुद्ध मत के साथ था। पेड़ों पर शाख दर शाख खुदकती हुई चिड़िया आफ्ताब सुबह की आमद का ऐलान कर रही थी। रात की तारीकी छट चुकी थी, दूर दूर तक फैले सब्जे पर कोहरे की नर्म चादर सिरकने लगी थी। शाहराहे बामियान की दोनों तरफ ईस्तादा शाखसार अपने अपने घूंघट उठा चुके थे। सूरज तुलू होने वाला था। महरुन निसा और फरजाना हस्बे मामूल सुबह की सैर के लिए शाहराहे बामियान पर अपने अपने मुश्की घोड़ों की गर्दनें सहलाती और एक दूसरे से हंस हंसकर बातें करती चली जा रही थी। बामियान सुल्जुकी सल्तनत का एक पुरअमन शहर था। यहाँ किसी मुसलमान दोशीजा को कोई खतरा न था और महरुन्निसा तो कोतवाले शहर की बेटी थी। वो हर रोज अलसुब अपने मदरसा जामियतुल राशिदात जाने से पहले अपना घुड़सवारी का शौक पूरा किया करती थी। फरजाना इसकी सहेली थी, रईसे शहर इमादुल मुल्क की छोटी बेटी। महरुन्निसा अपने बाप की एक ही औलाद थी। इसकी माँ अरसा हुआ इस दारफानी से कूच कर गई थी। दोनों घोड़े दुल की चाल चलते हुए महात्मा बुद्ध के बुद्ध की जानिब जा रहे थे। बामियान जमाने कदीम में बुद्धों का मरकज रहा था। यहाँ शहर से बाहर वादी में बुद्धों की यादगारें थी। सल्जुकी अहद में इन यादगारों के नुकूश मरवरे जमाना का शिकार होकर धीरे धीरे मिटते जा रहे थे। महरुन्निसा और फरजाना हर रोज महात्मा बुद्ध के देव कामत बुद्ध तक आकर अपनी घुड़सवारी का चक्कर मुकम्मल करती थी और फिर यहां से इन दोनों दुश्मनों को वापस लौटना होता था। बुद्ध मत की यादगारों में खुसूसी अहमियत का हामिल गौतम बुद्ध का एक फलकपोश बुद्ध था। सरसब्जो शादाब वादी में एक पहाड़ को काटकर तराशा गया था। 180 फीट लंबा गौतम का ये बुद्ध दुनिया भर के बुद्धों में बेपना मुकद्दस समझा जाता था। अभी तक इन यादगारों के आसपास बुद्धों के बास खानदान आबाद थे। महरुन्निसा हर रोज यहाँ आती तो इसे बुद्धों के बच्चे सुबह सुबह चश्मे की जानिब जाते हुए दिखाई देते जहां से वे अपने घरों के लिए पानी भरकर लाया करते थे। गौतम बुद्ध का ये बड़ा बुद्ध वादी बामियान में दाखिल होने वाले हर शख्स को दूर ही से दिखाई देने लगता था। महरुन्निसा और फरजाना के घोड़े गौतम बुद्ध के अजीमुल जुस्सा बुद्ध के नजदीक पहुंचे तो मामूल के खिलाफ अजीब अंदाज में खरखराने लगे। उन्होंने एक नई चीज देख ली थी। घोड़ों की कनूतियां इस्तादा हुई तो दोनों लड़कियां भी इस नई चीज की जानिब मुतवज्जो हो गईं। ये लाल लिबास में मुलबूस एक लंबा तड़ंगा नौजवान था जिसने अपनी गर्दन में चमकदार मनकों से बनी एक लंबी सी माला डाल रखी थी।
محروم نساء کے لیے چوکا دینے والی بات یہ تھی کہ نوجوان جو شکل و صورت سے ایک دانشمند انسان دکھائی دیتا تھا عجیب و غریب احمقانہ حرکتیں کر رہا تھا، غالباً وہ کسی خاص قسم کی عبادت تھی۔ نوجوان محروم نساء اور فرزانہ کے آگے آگے زمین پر پیدل چلا جا رہا تھا، لیکن تھوڑے تھوڑے وقفے سے وہ زمین پر اوندھے منہ لیٹ جاتا اور کوہنیوں کے بل ایک دو قدم آگے کی طرف گھسٹتا۔ اس کے بعد وہ اٹھ کر اپنے کپڑے جھاڑے بغیر تیزی کے ساتھ آگے کی طرف چل دیتا۔ اس شخص کی پیٹھ پر چھوٹی سی رسی کی مدد سے ایک گٹھڑی بندھی ہوئی تھی۔ محروم نساء کو یہ شخص مسافر لگا۔ یہ لاما تھا، لائتس لاما، بدھوں کے لامائی مذہب کا ایک نوخیز پیشوا۔ بہت جلد لڑکیوں کے گھوڑے لاما کے قریب پہنچ گئے۔ اب دونوں لڑکیاں بڑے انہماک اور دلچسپی کے ساتھ لال لباس پہنے نوجوان کی حرکتوں کو دیکھنے لگی۔ جو ہی نوجوان اپنے مخصوص انداز میں زمین پر لیٹا، فرزانہ کی ہنسی نکل گئی، لیکن محروم نساء نے اسے تادیب کی اور خاموش رہنے کے لیے کہا۔ محروم نساء کی آنکھوں میں چمک تھی۔ اس کی تجسس پسند طبیعت حسب معمول یہ چاہنے لگی کہ وہ اس عجیب و غریب شخص کے بارے میں جانے، لیکن فرزانہ اسے کوئی دیوانہ سمجھ رہی تھی، خصوصاً اس کے پھٹے ہوئے لباس اور پیٹھ پر میلی بندی سی گٹھڑی کی وجہ سے۔ اب یہ دونوں لڑکیاں لاما سے کچھ پوچھنے کے لیے اپنے گھوڑوں کی باگیں کھینچنا ہی چاہتی تھی کہ انہیں ایک اور منظر دکھائی دیا۔ وادی میں آباد بدھوں کے وہ بچے جو اپنے اپنے ڈول اٹھائے چشمے کی جانب جا رہے تھے، لاما کو دیکھتے ہی ٹھٹک کر رک گئے۔ پہلے وہ کچھ دیر لاما کو گھور گھور کر دیکھتے رہے، پھر انہوں نے با آواز بلند آپس میں کوئی بات کی۔ ایک 11 سالہ لڑکی تو چیخ چیخ کر اپنی زبان میں لاما لاما کہنے لگی۔ بچوں کو پانی بھرنا بھول گیا، وہ الٹے قدموں اپنی بستی کی طرف بھاگے۔ شاید وہ اپنے بڑوں کو لاما کی آمد کے بارے میں بتانا چاہتے تھے۔ محروم نساء اور فرزانہ نے اپنے گھوڑوں کی باگیں کھینچ لی۔ اب وہ اجنبی نوجوان کے پہلو میں تھی۔ محروم نساء نے اسے پکارنا چاہا، لیکن یہ دیکھ کر کے وہ ان کی طرف ذرا بھی متوجہ نہیں ہوا، وہ رک گئی۔ وہ ایک گرد باد، زیرک، خاموش اور تعلیم یافتہ لڑکی تھی۔ اس کے برعکس فرزانہ شوق، چنچل، منہ پھٹ اور تیز ترار تھی۔ محروم نساء کو خاموش ہوتے دیکھ کر فرزانہ نے تیز لہجے میں نوجوان کو پکارا، اے لال خان، یہاں تو کیا کر رہا ہے؟ نوجوان کے لال لباس کی وجہ سے فرزانہ نے اسے لال خان کا لقب دے دیا۔ فرزانہ کے اس حرکت پر محروم نساء بھڑک اٹھی اور پھر بولی، چپ، بدتمیز، وہ پردیسی ہے، کیا کسی پردیسی کے ساتھ ایسے بات کرتے ہیں؟ تم تو بالکل گوار ہو۔ محروم نساء کی بات کا فرزانہ نے ذرا بھی برا نہ منایا، بلکہ اس نے با آواز بلند ایک جاندار کہکہا لگایا۔ اس کا چنچل کہکہا جرسے رحیل کی طرح فضاؤں میں کھنکتا چلا گیا، لیکن لال لباس پہنے نوجوان پھر بھی ان کی طرف متلتفت نہ ہوا۔ وہ اپنے کام میں مگن، جذب و مستی کے عالم میں مسلسل مہاتما بدھ کے بت کی جانب بڑھتا چرا جا رہا تھا۔ محروم نساء حیران تھی کہ آخری نوجوان کیا کر رہا ہے۔ وہ پہلے سے بھی زیادہ دلچسپی کے ساتھ نوجوان کی حرکتوں پر غور کرنے لگی۔ اب ان کے گھوڑے اس اجنبی نوجوان کے پیچھے پیچھے چل رہے تھے۔ چند ثانیے اسی طرح گزر گئے اور گوتم بدھ کے عظیم الجثہ بدھ کا سایہ ان پر پڑنے لگا۔ غالباً سورج نے دور مشرق میں سر نکالنا شروع کر دیا تھا۔ یہ بڑی دل فریب جگہ تھی، سرسبز و شاداب وادی، سامنے شاخ در شاخ چہچہاتے پرندے، ہر چیز کو حیات نو بخشنے والی سورج کی تازہ دم کرنے، اور شاہ بلوط کے درختوں میں گھری ہوئی بدھوں کی چھوٹی سی کچی بستی۔ مان لڑکیوں کی نگاہ بستی کی جانب اٹھی تو انہیں چند حیرت زدہ مرد و زن اپنے گھروں سے نکلتے دکھائی دیے۔ محروم نساء کو اندازہ ہوا کہ بدھوں کی بستی میں اجنبی نوجوان کے درمیان کوئی نہ کوئی تعلق ضرور ہے۔ وہ یہ بھی جان گئی کہ
یہ نوجوان کسی عبادت میں مشغول ہے اور گوتم بدھ کے بت کی جانب بڑھ رہا ہے۔ بسی سے دھیرے دھیرے بہت سے لوگ نکل آئے۔ مہرو نسا جانتی تھی کہ ان لوگوں کا تعلق بدھ مت سے ہے اور یہ بدھ مت کے آثاروں کی حفاظت اور دیکھ بھال کے لیے یہی مقیم ہے۔ اس نے یہ بھی پڑھ رکھا تھا کہ بامیان بدھ مت کا قدیمی شہر ہے، چنانچہ وہ پوری بات سمجھ گئی۔ وہ دلچسپی کے ساتھ پیش آنے والے واقعات کو دیکھتی رہی۔ فرزانہ کی آنکھوں میں بھی تجسس کی چمک تھی۔ کچھ ہی دیر بعد بستی کے لوگ نزدیک آ گئے۔ ان سب کے چہروں پر حیرت اور خوشی کے ملے جلے جذبات صاف دکھائی دیتے تھے۔ جو ہی بستی کے لوگ لاما کے نزدیک آئے تو وہ لاما کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے۔ محروم نسا اور فرزانہ مارے حیرت کے اچھل پڑی۔ ان کے لیے یہ منظر بے حد چونکا دینے والا تھا۔ اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ انسان بھی انسان کے سامنے سجدہ ریز ہو سکتا ہے۔ وہ مسلمان تھی اور جامعۃ الراشدات کی قابل متعلمہ تھی۔ وہ بصیر الملک طوسی جیسے عالم فاضل شخص کی شاگرد تھی۔ یہ سلجوکیوں کے عہد کا عروج تھا۔ سلجوکی سلطان محمد بن شاہ کی حکومت مشرق میں یمن، مغرب میں وسطی ایشیا، شمال میں چین اور جنوب میں بحیرہ روم تک پھیلی ہوئی تھی۔ یہ اپنے دور کی ایک ایسی عظیم سپر پاور تھی جس کا سورج بحر ہند سے قطب شمال تک چمکتا تھا۔ تاریخ میں اتنی بڑی اسلامی ریاست کا ذکر کم ہی ملتا ہے۔